चुके हैं। वाह जी वाह, ज्यादा नहीं खाना, थोड़ा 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 से, ये ज्यादा नहीं खाना, ज्यादा नहीं खाना, थोड़ा थोड़ा से। अरे तो दिया सारे लोग बाहर आ रहे हैं। अरे तो दिया, जब बाहर आते हैं तो गर्मी लगती है, जब नहीं हो जाते हैं तो सर्दी लगती है। गेंदा नहीं मुकिया लेना दिया। इनके आगे शवारमे वगैरह ही खा रहे हैं। जिंगर मैंने से कहा था खा लो, लेकिन कहते जिंगर नहीं हमने खाना, तो फिर सब्जी भी कहा था, कहते हमने सब्जी भी नहीं खानी, शवारमे खाने लगे आगे। मैं भी खाता हूँ अभी, एक एक आया, एक एक और आएगा अभी। तो जी फ्रेंड, ये देखिए जी, काफी लेट नाइट हम आए हैं किंग बर्गर पे, और देखिए कोई भी नहीं है इधर, शॉप्स खुली, सिर्फ यही खुली है। हम खा लिया, तू दिखाऊं? हाँ दिखा। वाह वाह, यहाँ पे हो रहा है एंजॉय। चलो जी फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सभी फ्रेंड्स ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ माशाल्लाह, कामरा भी ठीक है, बच्चे भी ठीक है, अल्लाह पाक साहब को ठीक रखे, खुश रखे, आबाद रखे, ऐसा और मुस्कुराता रखे अपनी फैमिली के साथ। अल्लाह पाक साहब की दिल की ख्वाहिश पूरी करें। हम ही जो लोग परेशान हैं, अल्लाह पाक उनकी परेशानी दूर करें। जो लोग बीमार हैं, अल्लाह पाक उनको सेहत तंदुरुस्ती और शफा दे। जो लोग भी औलाद हैं, अल्लाह पाक उनको प्यारी सी औलाद से नवाजे। जो बेटे की ख्वाहिश रखते हैं, अल्लाह पाक उनको बेटी दे। जो बेटी की ख्वाहिश रखते हैं, अल्लाह पाक उनको बेटा दे। अल्लाह पाक साहब की दिल की ख्वाहिश पूरी करें। हम ही जो लोग कारोबार से परेशान हैं, अल्लाह पाक उनके कारोबार में बरकत दे। जो लोग बच्चे करें, बच्चों से रिश्ते पर परेशान है, अल्लाह पाक साहब बच्चे किसी बच्चे करें, साहब बच्चे को मुकदर से करें। हम जो लोग इस दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह पाक उनको जन्नत अल-फ़िरदौस में अला मुकाम अता फरमाए। अल्लाह पाक माँ बाप का साहब बच्चे के साथ सलामत रखें, अपनी जुबान में रखें। मेरी कैरी फैमिली के बहुत सारे कमेंट्स हैं, बहुत सारा प्यार है, बहुत सही दुआएं हैं। ऑल फैमिली के लिए लव यू, प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, मेरे लिए दुआ करते हैं, फैमिली के लिए दुआ करते हैं, खुश होते हैं। थैंक यू सो मच आपके प्यार का, मोहब्बत का। यहाँ पे जी मैंने अपना ब्लॉग कर दिया स्टार्ट, और जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और बेल आइकन प्रेस करें। तमाम मेरी वीडियोस आपके पास आती रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें, दुआ में याद रखें। लव यू हो गया मेरी ऑल फैमिली के लिए। और यहाँ पे जी हो चुकी है कामरा की गुड मॉर्निंग, सुबह की काफ़ी देर की, सुबह की मैं कर रही थी काम शाम। मैंने कहा मैं पहले अपना ज़रा काम शाम खत्म करूँगी, फिर मैं फ्रेश होंगी, फिर मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट करूँगी। अभी काम खत्म हो गए, ब्लॉग कर लिया स्टार्ट। यहाँ लेके आ गया जी अंडे और ब्रेड, कहता मम्मा मुझे मीठे स्लाइस बना दो, मीठे ब्रेड वाले। और ये काका सोया था, ये भी उठ गया, पहले उठा हुआ था फिर दोबारा सो गया। और नाश्ता करना, कामरा कह रहे मुझे प्याज वाला अंडा बना दो, प्याज वाला अंडा के साथ यहाँ नान लेके आ गया, और टिफिन में नान रख दी है। और यहाँ पे पहले मैं यहाँ का जो नाश्ता ना, पहले वो बना लेती हूँ अंडा ब्रेड मीठे स्लाइस के साथ। मैंने तो जी यहाँ के लिए पहले मैं बनाती हूँ चीनी और थोड़ा सा, मैंने दो चम्मच चीनी के दो अंडे और मीठे स्लाइस। ऑयल हो चुका है गर्म, ऊपर मैंने चाय भी रख दिया, चूल्हा जलाया नहीं है। कामरा साहब वाह क्या बात है, ज़बरदस्त। हरी मिर्चा भी इसी के अंदर ही काट दे, टमाटर भी इसके अंदर ही, हरी मिर्च और टमाटर कामरा साहब को मैंने कर दिए थे वॉश करके दी है, ताकि वो इजीली कटिंग कर ले। फिर मैं जो है ना ये भी चूल्हा जला लेती हूँ, चाय बड़ी बड़ी छोटे छोटे सही। बिस्मिल्लाह, ये है जी थोड़ा सा मिल्क भी डाल दिया, और मैंने नहीं डाला, मैंने ना ऐसे ही ना इसको बनाया, फिर ज़्यादा हो जाता है पतला पतला, तो ये आने खाने हैं इसलिए ना। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, जान सही है, मीठे खाने हैं। हाँ जी, मेरे काके का नाश्ता, इसको भी हम लगाते हैं, भड़के अंडा लगता है ऐसे। दूध लगा देना फिर बड़ा पतला सा बनता है, दूध भी सारा अंडा लगता नहीं है, दूध ही लगता है, ऐसे अंडा लगता है अगर ना डाले ना दूध। इसका प्यारा सा कलर करेंगे फिर निकालेंगे, ये भी इसके अंदर फिर डिप करते हैं और डाल लेते हैं। यस यस, ये देखिए जी मीठे मीठे स्लाइस हो चुके हैं रेडी, और दो अंडे, दो अंडों के ना तीन स्लाइस बने हैं, ये एक बच गया है।
क्योंकि मैंने भड़के अंडा लगाया था ना, इसलिए थोड़ा सा टूट भी गया था। वैसे तो दो अंडों के चार स्लाइस इजी बन जाते हैं, थोड़ा सा मिलक डाले तो। मैंने ना नहीं बनाया, मैंने ऐसे ही अंडा ही लगाया। मैंने ऐसे स्लाइस बना दिया कि मीठा अंडा बना दिया जान के लिए। हाँ जान खाता है जी बड़ा शौक से मीठे की, मीठी वाली चीज़ है। और जो ना बाकी सारे एकदम ठीक पसंद करते हैं जान मीठा। थोड़ा थोड़ा वो मेरे पे गया है, मैं भी मीठा अंडा पसंद करती हूँ। ये एक ही है, उसने एक ही खाना था, मुझे पता है। उसे स्लाइस बना दिए ना, अंडा भी साथ में बना दिए, स्लाइस में पड़ा था। ज़बरदस्त हो गया। अभी मैंने मकीन जो है ना प्याज वाला है ना, वो यहाँ पे बनाऊँगी। मज़ेदार सा हो चुका है रेडी, इसको वॉश करेंगे पहले, फिर ये जी आम के लिए तो हो चुका है रेडी। और यहाँ पे जी सुमान भाई भी आ चुके हैं, उन्होंने नाश्ता करना है और हमने नान मंगवा लिए हैं। हम यहाँ पे बनाते हैं, ये भी मीठा अंडा बना दिया। सही है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे जी कामरा ने मुझे बड़ा ज़बरदस्त प्याज काट के दिया, टमाटर भी काट के दिया, धनिया भी काट के दिया। और थैंक यू मेरी जान, मैंने लेकिन मैंने नई छुरी रखी हुई है आपके लिए। तो यहाँ पे जी अपना काम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आज मैंने डाल दिया है और प्याज और हरी मिर्च, इसके अंदर डाल दिए हैं टमाटर। धनिया को ना मैं वॉश करूँगी, क्योंकि फिर वॉश किया होता है फिर भी इसके अंदर ना मिट्टी लाल भी निकलती है। टमाटर भी मैंने अंडे तोड़ दिए हैं और यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डालते हैं इसके अंदर। और कितने प्यारे लग रहे हैं प्याज, हरी मिर्च, अदरक, धनिया। यहाँ पे जी थोड़ी सी लाल मिर्च मैंने हरी भी डाली हुई है, लेकिन मुझे ना बहुत ही मज़ेदार सी ना यहाँ पे खुशबू प्याज की आ रही है, अच्छी आ रही है। वो कलर भी इसका बहुत अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा नमक भी डाल लेते हैं। ये देखिए इसको हमने करना है अच्छे से मिक्स, खुशबू बड़ी ज़बरदस्त आ रही है। और ये है जी जब कुछ ना समझ आए तो ना ये वाला बनाए नान दे, हाँ जान नान दे क्या हुआ है, तो ज़बरदस्त ही मुझे खुशबू आ रही है मुझे। इसको रेडी करते हैं, इसके अंदर मैंने अंडे डालने हैं, 6-7 अंडे हैं इसके अंदर डालेंगे। चाय भी रेडी हो चुकी है और जी जिसने नाश्ता करना है तो मोस्ट वेलकम। परांठा मैंने इसलिए नहीं बनाया, मैंने कहा गर्मी बड़ी है, अब मैं रेडी हो चुकी हूँ इसलिए मैंने परांठे नहीं बनाए, वरना परांठे का भी बड़ा मज़ा आता है इसके साथ। गरम मसाला जिसको हम करेंगे मिक्स। और यहाँ कह रहा था मम्मा जो मुझे आपने मीठे बना के दिए ना स्लाइस मीठा अंडा, बहुत मज़े का था, वो खा के चला गया। अब कह रहा है ये भी ट्राई करूँगा, मुझे ये भी अच्छा लग रहा है मम्मा, ये भी ट्राई करूँगा, ये बांध भी खाएगा, खाएगा मस्त लुक है, मस्त भी खा लूँगी। सुबह कह रहा है इसकी मस्त लुक है, मस्त सुबह ना ये इसकी मस्त लुक है ना, ये देखिए मस्त अंडा, मस्त अंडा इसके अंदर जाने वाला है, मस्त अंडा। चलिए इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, मस्त लुक है, मस्त ठीक ठाक। यहाँ पे इसकी लुक देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त हो गया है और ये डन भी हो गया है। और यहाँ से मान कह रहा है मम्मा मुझे बड़ी खुशबू आ रही है, बड़ी यहाँ पे जी इनको लगी हुई भूख है क्योंकि ये सुबह के उठे हुए हैं। ये हो चुका है रेडी, ज़बरदस्त इसमें लड़का माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे की लुक लग रही है ना, हम सुमान भाई को बताते हैं, ये खा के बताएंगे कि ये कैसा बना। ये इसके अंदर नान पड़े हैं, ले मैं पानी लेके आती हूँ। सुबहान कह रहा है कि मुझे खाने हैं साथ में ब्रेड, तो उसको ब्रेड गर्म करके देती हूँ, इसके अंदर निकालती हूँ। तो जी फ्राई यहाँ पे बहुत टेस्ट और बहुत ही मज़ेदार और बहुत टेस्टी, फैमिली के साथ बैठते हैं।
यहाँ पे जी हमारी चाय आ चुकी है, आप चाय पीते हैं। तो मक्खन ही बड़ा है। हाँ जी मिलाइए भाई, आप भी देखिए क्या बात, सही हाल है, मज़ेदार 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 नाश्ता भी बड़ा मज़ेदार हुआ है। हाँ क्योंकि कोई गाँव कोई और भी आ गए थे, फिर उन्होंने भी हमारे साथ नाश्ता किया, वो भी कह रहे थे कि नाम के साथ बड़ा मज़ा आया अंडे का। किस्मत वाला घर होंगे कि जो भी कभी कोई खाने का टाइम हो अपनी किस्मत खान आंदा ही आंदा साढ़े घर माशाल्लाह, दस्तरखान दे विच ना अल्लाह ताला दी रौनक लग जाती है, कोई ना कोई आए रहंदे ने, असीं कल्ले नहीं करदे, कोई ना कोई आ जांदा है। माशाल्लाह नाश्ता बड़ा मजेदार हो गया, चाय भी गई बड़ी जबरदस्त है, मजे के इसके और तो आसपास एडी अच्छी डिशेज होंगी कि भूख भी ना लगी रही तो भी खाता फिर। सही बात है, चलिए यहाँ पे चाय शाय इंजॉय करते हैं, तो फिर मैंने जाना है सैलून, तो सैलून के लिए भी रेडी हो गई हूँ, काम शाम ही खत्म हो गया है, चाय पीते हैं और चलते हैं। जी फ्रेंड किचन का काम शाम हो चुका है ख़त्म और मैं भी हो चुकी हूँ रेडी, और बस काम का साथ रेहान बाइक ले गया हुआ है, तो रेहान के नाश्ता नाश्ता मैंने बना के रख दिया, वो जब आएगा वो कर देगा, तो जो ना काम से बाइक लेने की है तो जब काम लगा लाते हैं फिर हम चलते हैं। पापा ने आ जाए छोटे तक ये आ रही चलो जी फ्रेंड्स, जब बाहर आते हैं तो गर्मी लगती है, जब गर्मी हो जाते हैं तो सर्दी लगती है। गेंदा नहीं मुकियाँ लेना दी बिल्कुल पसंद है गेंद। तो जी फ्रेंड यहाँ पे जी काफ़ी टाइम हो चुका है, अभी मैं हो चुकी हूँ फ्री और काफ़ी देर की हो चुकी हूँ फ्री, और मैं जो ना एक कामरा साहब का कर रही थी वेट, और कामरा साहब पता नहीं अपनी शॉप पे थे या पता नहीं घर चले गए थे या पता नहीं सो गए थे, ये मुझे कोई नहीं पता। मुका दिया जी आ रही ने कि अगे अगे मेरे अगे पीछे मटर लाते पे हो कि इधर कभी इधर काम करी जा रहे है कि थोड़े जे काम ने ड्रामे ना करो, लेट आए हो तो हूँ ड्रामे कर रहे हो कुछ समझ नहीं आ रही मैं क्या बनाऊं और क्या खाने में करना है, तो देखते हैं जो भी एक्टिविटी आपके साथ शेयर करते हैं, प्रॉपर चलते हैं घर साथ ही रहिएगा, तो बस अब घर पहुँच के फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी बाइक अंदर ही लैंदी है, चलो कड्डो बार फिर मैं भी आ गई, मैं भी जाती हूँ, ये भी दोबारा आते हैं लॉक लगाने के लिए, और मैं चलती हूँ अपना बैग लेके बाइक की तरफ। चले जी फ्रेंड यहाँ से जी हमने कर दिया अपना क्लोज और हम चलते हैं घर की तरफ। यहाँ बैठी मैं आ चुकी हूँ घर, और बच्चे कह रहे हैं कि मम्मा जब लेट पड़ी होगी रहने दें, कुछ ना बनाए हम बाहर से खा लेते हैं, तो आप ही बाहर से खा लेते हैं। चलो मुझे खैर हम तो चले जाएंगे, मेरे काके को ना इसके बड़ी भूख लगी हुई है, ये जब मैं उधर मैं लाइव आई हुई थी मैं अपना सैलून में, तो ये जो बच्चा ना ये वैसे मेरे पर्स में से पैसे लेके ना ये खा के आया था शवरमा, और मेरा पता नहीं क्या लेके आया था, खा पी रहा था, और ये बच्चे ने कुछ नहीं खाया, अभी इस बच्चे को नींद आ रही है, वो देखो इसको नींद आ रहा, ये सो रहा था, मैंने जगाया इसको क्योंकि आज 10:30 बज गए हैं, आज मैं काफ़ी लेट हो गई हूँ, तो क्योंकि अब माशाल्लाह से ना अब काम शुरू हो गया है और रबी लेवल स्टार्ट हो गया है, तो माशाल्लाह से शादियाँ भी शुरू हो गई हैं तो काम बढ़ गया। वो वाला बच्चा बैठा हुआ है रेहान, अब ये जो ना अपने भाइयों को बाहर लेके जाएगा, तो जो ये कहेंगे ना इनकी भी संग वो खिलाएगा पिलाएगा। हाँ रेहान ठीक है बेटा, तो तीनों जाओ और थोड़ा सा जो भी खाओगे ना इसका व्लॉगिंग भी करोगे करेंगे, वो सारे कहते रेहान व्लॉगिंग नहीं करता, रेहान तो व्लॉगिंग नहीं करता, रेहान तो अब ये रेहान आपके सामने बैठा हुआ है, अब रेहान कभी लगता आंखें मले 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 जा रहा है, रियल नींद आ रही है, मैं भी बड़ा थक गया आज, मैंने अब पता नहीं कहाँ चला गया हुआ था, हंस रहा है अब, आज पता नहीं कहाँ चला गया हुआ था, और काफ़ी लेट आया था, ये बाइक भी हमारी ले गया हुआ था, चले कुछ खा पी के बच्चे आते हैं, सही हो गया चला, मम्मा हाथ दबा देगी अगर, अच्छा हुआ टेस्ट सुबह का क्या हुआ था, फिर मैंने कहा चलो मैं इसके लिए नाश्ता बना के चले गई थी, फिर इसने कर लिया था, मज़े का था बना हुआ, अच्छा
چائے پی تھی؟ چائے نہیں پی، چائے نہیں پی تو ویسے پڑی ہوئی ہے، اب تو ضائع ہو گیا، اتنی مزے کی چائے بنائی تھی میں نے۔ تو ملک آ گیا، میں دیکھا نہیں، میں دیکھا نہیں، تو دیکھتی ہوں فریج، دیکھتی ہوں فریج میں ڈال کے رکھا ہوا، ابھی گرم نہیں، میں ہاتھ سے کیا۔ تو جاؤ پھر، آپ کا ٹائم ہو گیا کھانے پینے کا، یہ دیکھو پنکی کے ٹنگو کا حال، یہ بیٹھ گیا اندر آ کے میرے پاس۔ چلے بچے کچھ کھانا وغیرہ کھا کے آتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں فائیو اسٹار ہوٹل پہ بیٹھ گئے ہم، یہاں سے چیز آ گئی ہے تو وہ سوال ہم یہاں سے چیک کریں، اوپن ویو، اوپن مول میں کھلا مول چلے گا، ہوا آ رہی ہے، ٹھنڈی ہوا ہے، ان کو باہر بٹھایا آج میں نے، ان کے آگے شورمے وغیرہ ہی کھا رہے ہیں، زنگر میں نے ان سے کہا تھا کھا لو لیکن کہتے زنگر نہیں ہم نے کھانا، تو پھر سبزی بھی کہا تھا، کہتے ہیں سبزی بھی نہیں کھانی، شورمے کھانے لگے آ کے، میں بھی کھاتا ہوں، ابھی ایک ایک آیا، ایک ایک اور آئے گا ابھی بعد میں، بس دیکھیں جی بند ہو رہی تھی شاپ، ہم نے کیا کون کھا لیں، اب کہتے ہیں ہم نے کون کھانی ہے، تین تین، ہاں جی۔ تو جی فرینڈ، یہاں پہ میں کمنٹس پڑھ رہی تھی اپنی پیاری فیملی کی، ہادیہ ہادیہ، میری پیاری سسٹر ٹھیک نہیں ہے، اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی اور شفا دے، ماشاء اللہ سے بہت سارے کمنٹس کیے ہوئے ہیں سبھی نے، اور بشرا بھی کہہ رہی تھی کہ آج کل بڑا مسئلہ بن گیا ہوا ہے لائٹ کا، یہ اللہ کا شکر ہے، جو ابھی تو آج تو ویسے لائٹ کم کم ہی گئی ہے، لیکن یہ کہ شکر ہے ٹرانسفارم سے جان چھوٹی، اور انہوں نے نیا لگا کے لگایا، جا کہہ رہے کہ نیا لگایا، اللہ کا شکر ہے ماشاء اللہ بہتر ہے۔ اور ماشاء اللہ سے کمنٹ آ رہا تھا محمد ابو بکر کا کہ جو بام فش ہے نا اس میں سے بڑی اسمیل آتی ہے، تو جو یہاں پہ ہمارے نا شکر گھر میں تین چار شاپس ہیں ان کی نا، لیکن یہ کہ مجھے تو بڑی پسند ہے، وہ بہت زبردست انہوں نے بنائی ہوئی تھی، اسپیشل بنوا کے دھیان لے کے آیا تھا، اور اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے، مجھے تو بڑی اچھی لگتی ہے، کبھی کبھی ہم نے کھانی ہوتی ہے، ویسے تو گھر پہ ہی ماشاء اللہ بناتے ہیں، بڑی مزیدار سی کھاتے ہیں۔ کامران صاحب سو گئے ہیں، لیٹ گئے ہیں، اور میں یہاں بھی ہو رہی تھی بور، میں نے کہا چلو دو چار باتیں آپ کے ساتھ کر لوں، بچے گئے ہیں کچھ کھانے پینے کے لیے، مجھے کہہ رہے تھے کامران آؤ کچھ کھانا پینا ہے تو آؤ چلتے ہیں باہر، میں کہا چلو پہلے گھر جاتے ہیں، پہلے دیکھتے ہیں بچوں نے کیا کھانا ہے کیا، میں نے دل کرا تھا کہ میں نا بنا لوں مسر چاول، تو پھر ہاں کہہ رہے تھے ماما بڑی لیٹ ہو گئی ہیں آپ رہنے میں، تو پھر یہ کہ بچے کچھ کھانے پینے کے لیے چلے گئے ہیں، اور میں یہاں پہ نا مجھے بھی سستی پا رہی تھی، مجھے بھی نیند آ رہی تھی، میں نے کہا تو میں نا دودھ کا جو بوائل ہے نا وہ دے دیتی ہوں، پھر میں سے دودھ نکالا، اور بچے جو ہے نا باہر سے دروازہ کر گئے ہیں بند، ساتھ میں گیس بھی بند کر گئے ہیں، اب وہ آئیں گے اوپن کریں گے، تو پھر میں جا کے کھولیں گے تو گیس آن کریں گے باہر سے، تو پھر میں ملک کا جو بوائل ہے نا وہ دوں گی۔ کامران صاحب کہہ رہے مجھے بھوک نہیں ہے، کھانا وغیرہ ناشتہ لیٹ ہی کیا تھا، ناشتہ کیا دوپہر کا لنچ ہی ہو گیا تھا وہ، تو وہ کیا انہوں نے، وہ کہہ رہے مجھے بھوک نہیں ہے، مجھے آ رہی ہے ان کی سے نیند، تو وہ تو بیٹھے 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 سو گئے۔ تو میں جو نا یہاں پہ آپ کے ساتھ کر رہی ہوں دو چار باتیں، اور ماشاء اللہ سے بڑے بڑے پیارے کمنٹس ہیں سبھی نے، ماشاء اللہ سے میرے لیے بڑی دعائیں کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، بہت سارا پیار کرتے ہیں، سادیہ بڑے پیارے کمنٹس کرتی ہے، اور نادیہ بابر کے بڑے پیارے کمنٹس ہیں، آپس میں آپ ہی کے بہت سارا پیار ہے، بہت ساری دعائیں ہیں ماشاء اللہ سے، اور شمائلہ ماشاء اللہ سے بڑے پیارے کمنٹ کرتی ہے، اور میری پیاری سسٹر ہے اور بھی سامع اقبال کہہ رہی ہے کہ ماشاء اللہ سے میرا سبحان ہے، شہزادے کو لازمی ولاگ بھی لایا کریں، کبھی کبھی سو جاتا ہے، یہ جلدی سو جاتا ہے، اور صبح صبح یہ اس نے نا اپنے ٹائم پہ اٹھ جانا ہوتا ہے صبح آنے، ابھی بھی ایان کو نیند آ رہی ہے، ایان کو بھی 10 بجے نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، تو مطلب کہ ایان کو میں نے جگایا، میں نے کہا بھوکا نہ سو جائے تو کچھ کھا لے، تو اس لیے بھی میں نے کچھ کھا پی کے آتے ہیں۔ تو باقی یہاں پہ ماشاء اللہ سے سب نے بڑے پیارے پیارے کمنٹس کیے ہیں، میرے لیے بڑی دعائیں کرتے ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں۔ عثمان بشیر میری پیاری سسٹر کے بڑے پیارے کمنٹس ہوئے تھے، تھینک یو، بہت شکریہ آپ کی محبت کا پیار کا۔ ہینا خان کہتی ہے کہ میرے پیارے بھائی سے اتنا سارا کام نہ کروایا کرے، وہ پہلی جو جس کے اندر یس اور نو کیا تھا نا وہ والی ویڈیو دیکھی ہے، تو اس میں سے کہہ رہی ہے میری پیاری بہن، کامران سے کام بہت کم کرواتی ہوں، زیادہ نہیں کرواتی ہوں، لیکن یہ کہ بیٹھنے والا کام جو ہوتا ہے نا کٹنگ شٹنگ والا، وہ بیٹھ کے بڑے مزے سے کرتے ہیں، تو ساتھ ساتھ انجوائے ہو جاتا ہے، ساتھ ساتھ ہماری کچھ ٹک ٹاک کی ویڈیوز ہیں وہ بن جاتی ہے، تو ساتھ میں ہمارا کھانا بھی بن جاتا ہے، باتوں میں پتہ نہیں چلتا ماشاء اللہ،
سارے کام ہو جاتے ہیں. ثنا حماد کا بھی کمنٹ آیا ہوا تھا. ثنا حماد کہتے کہ شکر گھر میں ہمارے ریلیٹیوز رہتے ہیں اور ماشاء اللہ سے بہت اچھا لگا آپ کا کمنٹس پڑھ کے. تو اللہ پاک خوش و باد رکھے, مسکراتا رکھے. اور میری پیاری سی سنجو محمد کہتی ہے کہ جو بیسوئی روٹی کی ریسیپی دے دیں. تو بس یار میں بنانا ہے اس لیے نہیں بنا رہی کہ زیادہ ریسیپی بنانی ہے تو پھر کھانی بھی تو ہم نہیں ہیں. تو اس لیے نہیں بنا رہی کہ جو نا کیا کہتے ہیں کامرہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, چیسٹ پرابلم ہے, تو میں اس لیے نہیں بنا رہی. تو ورنہ میں نے ریسیپی بنا لینی تھی. اور آج کل ماشاء اللہ آپ کام شروع ہو گیا ہے سلون میں, تو جس کی وجہ سے میں نے ریسیپی نہیں بنائی. بناؤں گی ان شاء اللہ, بے فکر ہو جائیں. اور ایزی ریسیپی ہے. اور جو بیسن والی روٹی ہے نا, مسی روٹی, اس کی میں نے ویسے آصفہ کوکنگ ریسیپی میں ریسیپی بنائی ہوئی ہے. آپ وہ دیکھیں نا پہلے وہ آپ کو کیسی لگی ہے. تو مسی روٹی ہے وہ, بڑی اچھی اور بڑی مزیدار ہے, بھی ایزی ہے. تو وہ آپ دیکھیں نا, تو ان شاء اللہ نئی ریسیپی ان شاء اللہ وہ بھی آپ کو میں توے پہ بنانا سکھا دوں گی. ٹھیک ہے. شادی شہزادی لو یو ہو گیا آپ کے لیے, بہت سارا میرے لیے بہت فکر کرتی ہے اور بہت خوش ہوتی ہے اور پراپر ولاگ دیکھتی ہے. تھینک یو, بہت شکریہ شادیہ, آپ کے پیار کا اور محبت کا بہت شکریہ. اور میرے سے اتنا پیار بھی کرتی ہے. تھینک یو لالا رخ, میری پیاری سسٹر, لو یو آپ کے لیے بہت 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 تھینک یو سو مچ. آپ اتنے پیارے کمنٹس کر دیا اور میرے ولاگز بھی دیکھتی ہیں. اور بھی میری پیاری فیملی ہے, بہت اچھی اچھی فیملی ہے آؤٹ آف کنٹری سے, جو کہ دیکھتے ہیں کمنٹ نہیں کرتے. ان کے لیے بھی بہت سارا پیار, کمنٹ لازمی کر دیا کریں. مجھے پتا ہے آؤٹ آف کنٹری سے کافی فیملی ہے, مجھے دیکھتے ہیں, مجھے بتایا بھی ہے. میری ان سے بات بھی ہوئی تھی جب میں ٹک ٹاک پہ لائیو آئی تھی, تو انہوں نے بولا کہ ہم آپ کے سارے ولاگ دیکھتے ہیں, ماشاء اللہ آپ کی ریسیپی بڑی اچھی ہوتی ہے. مجھے بہت اچھا لگا ماشاء اللہ, سبھی نے مجھے اپریشیٹ کیا. تو میں ہیپی ہو گئی, خوش ہو گئی. تو ان شاء اللہ ریسیپی ویسے ہی چلتی رہے گی جیسے کہ آ رہی تھی, اور زبردست ریسیپی ہے. سبھی وہاں پہ مجھے کمنٹ کہہ رہے تھے کہ آپ ہی فش بڑے شوق سے کھاتی ہیں, چکن بڑا زبردست ہے, ہم نے آپ کی ریسیپی ٹرائی کی ہے, چکن والی بھی کی ہے, فش والی بھی کی ہے, اور بھی ریسیپی ٹرائی کی ہے ماشاء اللہ. انجم احمد کا بھی کمنٹ آیا تھا ماشاء اللہ سے, اور اعجاز کے نام سے ہے, جو میری پیاری سسٹر کہہ رہی ہے کہ جو بیسن والی روٹی کی ریسیپی دے دیں. تو ان شاء اللہ جو توے پہ بنتی ہے نا ڈرائی والی, اس کے اوپر دیسی گھی لگتا ہے, وہ والی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آپ بے فکر ہو جائیں, جیسے کہ تندور میں لگتی ہے نا, ہم گھر میں توے پہ بھی بنا سکتے ہیں. وہ آپ کے ساتھ ریسیپی ضرور شیئر کروں گی ان شاء اللہ. اور خوش رہا کریں, مسکراتے رہا کریں, تو ذرا خیال رکھا کریں. تو جو میری ویڈیوز ہوتی ہیں نا چینل پر سبسکرائب جو کرتے ہیں نا, آگے بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ ویوز آئیں. تو زیادہ سے زیادہ مجھے فائدہ ہو تو زیادہ سے زیادہ اوپر جاؤں. عباس کا بھی کمنٹ آ رہا تھا ماشاء اللہ سے, کہہ رہے کہ زبردست کھانا, اور ماشاء اللہ سے آپ کے سارے ولاگز بہت اچھے ہوتے ہیں. تھینک یو, بہت شکریہ. آگے محبت کا پیار کا تارا, تھینک یو, لو یو ہو گیا آپ کے لیے. بہت سارے پیار کرتی ہے, بہت سارے کمنٹس کرتی ہے, لو یو ہو گیا. اور سارے لوگ بڑے شوق سے دیکھتی ہے, اور بھی لوگ کا انتظار بھی ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ تارا, آپ کے پیار کا محبت کا. بس بچوں کا ویٹ کر رہی ہوں, بچے آتے ہیں پھر آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں. جی فرینڈ, میں جانے والی ہوں ابھی کامرہ کے ساتھ. کامرہ اٹھ گیا تھے سو گئے, کہتے آؤ ہم بھی باہر جاتے ہیں, چکر لگا کے آتے ہیں. اور میری وجہ سے اٹھے ہیں کہ میں نے کچھ کھایا نہیں ہوا تھا, اس لیے کہتے میں کچھ کھلا کے لے کے آتا ہوں. تو بچے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بچہ جو ہے نا لائیو آنے والا ہے. وہ لڑکی تھی وہاں سے, یو کے سے تھی, تو یو کے سے تھی, پتا نہیں کہاں سے, نیم نہیں اس کا پتا. اسے میں نے اس کی پنشمنٹ کی باڑی یہی, وہ بھاگ گئی تھی, ہاں بھاگ گئی, اس نے نہیں کی. تم نے اپنی کرین تھوڑی سی تار دی ہے تو میں نے نہیں پنشمنٹ کرنی, میں کہ باہر پہ جاؤ. اب یہ آ گیا ہے لائف, تو میں جاتی ہوں باہر. جی میں ہم آتے ہیں باہر, بولے بچے سوئے ہوتے ہیں کہ جانا ہے باہر, چلاؤ کچھ کھلا کے لے کے آؤں. تو پھر ہم آ چکے ہیں باہر, اور کافی ہو گیا ٹائم. مجھے لگتا ہے کہ ریسٹورینٹ میں بھی وہ بند ہو چکے ہوں گے. کیونکہ لیٹ ہی بڑا ہو گیا, دیکھیں کتنا اندھیرا ہو گیا. فرینڈس دیکھیں جی, ہم آ چکے ہیں ابھی کنک پہ, آ گئے ہیں کنک پہ, آ گئے اور یہاں پہ ہم کچھ کھاتے ہیں پیتے ہیں. ماشاء اللہ جی, دیکھ لو یہ لیٹ نائٹ تک کھلا ہوا ہے ہمارے ادھر شکر گھر میں, باقی تو ریسٹورینٹ جلدی بند ہو جاتے ہیں, اور یہ کھلا ہوا ہے. چلیں ہم کچھ کھاتے ہیں, بس آڈر کرتے ہیں.
ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਸੀ ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਅਗਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਾ ਖਿਲਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਕਿ ਆਸਮਾਨ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕੇ ਖਿਲਾਇਆ ਬਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਆਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਜੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਚਲੋ ਜੀ ਆਰਡਰ ਦੇ ਲਿਆ ਫਿਰ ਹਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਬੁੱਢੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪਤਲੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੀ ਹਮਾਰਾ ਸਿੰਗਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਜਨਾਬ ਕਾ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਕਿਹੜਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮਜ਼ੇ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸਹੀ ਹੈ ਆਪ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪ ਨੂੰ ਕੁਛ ਬਸ ਇਤਨਾ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਦੱਸੋ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਡੈਡਿੰਗ ਕਰ ਰਹੀ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਥੋੜ੍ਹਾ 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 ਸਹੀ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਟੇਸਟ ਹੈ ਸ਼ੱਕਰਗੜ੍ਹ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿੰਗ ਤੇ ਆਉਣਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੈ ਟੇਸਟ ਵੀ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਟਿਸ਼ੂ ਚਾਹੀਏ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨੇ ਨਾ ਮੁੰਜੇ ਖਿਲਾ ਖਿਲਾ ਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਰੱਖਾ ਸੈਡ ਪੇ ਆਪਣਾ ਵੀ ਮੁੰਜੇ ਖਿਲਾ ਦੀ ਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਬ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਬ ਨਹੀਂ ਅਬ ਆਪ ਖਾਏ ਬਸ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਖਾਤੀ ਹੂੰ ਅਬ ਆਰਾਮ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜੇ ਖਾ ਖਾਤੀ ਹੂੰ ਔਰ ਨਾ ਬਹੁਤ ਗਰਮ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਟੇਸਟ ਹੈ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਆਪ ਹੀ ਖਾਏ ਨਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਰਹਿਣੇ ਦੇ ਇਹ ਖਾਏਗੇ ਬਰਗਰ ਰਹਿਣੇ ਦੇ ਅਬ ਇਹੀ ਖਾ ਦੇ ਖਾ ਲੇ ਵੀ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਣਾਇਆ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਤੇ ਹਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਔਰ ਕਾਫੀ ਲੇਟ ਨਾਈਟ ਹਮ ਆਏ ਹੈ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੁਆ ਥਾ ਲੇਟ ਨਾਈਟ ਤਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੁਆ ਸੀ ਬਾਈ ਸਵੇਰੇ ਰਹੋ ਪੁੱਤ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਤੋ ਜੀ ਫਰੈਂਡ ਜੀ ਦੇਖੀ ਜੀ ਕਾਫੀ ਲੇਟ ਨਾਈਟ ਹਮ ਆਏ ਹੈ ਕਿੰਗ ਬਰਗਰ ਦੇ ਔਰ ਦੇਖੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਸ਼ੋਪਸ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਹੈ ਹਮ ਖਾ ਲਿਆ ਚਲੇ ਜੀ ਹੀਰੋ ਸਾਹਿਬ ਚਲੇ ਜੀ ਕਾਮ ਕਦੋਂ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਸੀ ਤਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਔਰ ਮੇਰੀ ਚੀਜ਼ ਸਾੜੀ ਉੱਤਰ ਗਈ ਉਹ ਵੀ ਖਾ ਲਈ ਸਾਰ ਚਲੇ ਜੀ ਫਿਰ ਗਾੜੀ ਚੱਲੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਹ ਰਿਹਾਨ ਕਿਸ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੈਚ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਹੋ ਗਿਆ ਐਂਡ ਲਾਈਫ ਦਾ ਦਿਖਾਊਂ ਦਿਖਾਊਂ ਵਾਹ ਵਾਹ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇੰਜੋਏ ਚਲੋ ਜੀ ਫਰੈਂਡ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਖਤਮ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈਂ ਸੁਬਹ ਮਿਲੇਗੇ ਨਹੀਂ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਗੁੱਡ ਮੋਰਨਿੰਗ ਕੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਅੱਛੇ ਵਲੋਗ ਕੇ ਸਾਥ ਤਬ ਤੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਣਾ ਔਰ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਹੀ ਖਿਆਲ ਸੁਬਹ ਮਿਲੇਗੇ ਲਵ ਯੂ ਆਲ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇ ਲੀਏ ਓਕੇ ਲਵ ਯੂ ਬਾਏ